Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, Wise number 360, recorded by Mehendi Momin. 28th of June 1982, explanation of Sadhguru Nusaloko by P. Sadruddin. Ya Ali Madad. दिनदारो, जैसे कि अनाउंसमेंट हुई थी, इस हिसाब से गुरु सदरुद्दीन माँ बाप का सतगुरु का सलोका आज से हम चालू करते हैं। और मेरा इरादा यह है कि अभी मौला तौफीक देवे तो 20 पाठ हर बैठक में करेंगे। 120 पाठ इसके हैं। इसके बाद विश्वमत का बड़ा सलोका है, उसके 240 पाठ हैं। बहुत से भाई बहन जब सतगुरु का सलोका पढ़ते हैं तो वो सतगुरु कह दे 2 दफा बोलते हैं। ये स्टाइल अच्छी नहीं। कोई आदमी मुंह से बोलता है और फिर पाठ कुछ भूल गया तो वो दूसरी दफा रिपीट करके उसको याद कर लेता है। सतगुरु कह रे पीऊ पीऊ तो सब जुग करे, पण पीऊ ना पावे कोई, आमुख जपता जो पीऊ मिले, तो सिर साटाना होए रे भाई, सिर साटाना होए। इसके बाद जो पाठ ये मेरी लड़की बोलती रहेगी और मैं इसका तर्जुमा करता रहूंगा। गुरु सदरुद्दीन सतगुरु हैं। कहते हैं कि सतगुरु तुमको ये पैगाम देता है, सारी दुनिया खुदा को याद करती है। पीयू का मतलब अल्लाह। पीयू कहते हैं प्यारे को, जिसको हम प्यार करें उसको पीयू कहते हैं। और सबसे प्यारा खुदावंद आलमीन है। फरमाया कि सारी दुनिया खुदा खुदा करती है, लेकिन किसी को खुदा मिलता नहीं, क्योंकि अगर मुंह के जपने से जो कभी खुदा मिलता ऐसा होता तो इसके पहले हजारों लाखों आदमियों ने कुर्बानियां दी, दुख उठाए, शहीद हुए, तो उन लोगों को अपने सिर का साटा करने की जरूरत न होती। साटा कहते हैं कोई चीज दे के लेना, इसको इंग्लिश में कहते हैं बार्टर। सिर का साटा न होता पीओ के लिए। अगर खाली मुंह से याली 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 करने से जो कभी याली मिल जाता तो फिर सदरुद्दीन कहते हैं तो सिर की कुर्बानी देने की जरूरत नहीं थी। और खुदा के रास्ते के ऊपर नबियों ने, पैगंबरों ने, पीरों ने और खुदा ताला के आशिकों ने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी। आप मंसूर को याद करो, मंसूर ने कितना दुख उठाया खुदा की मोहब्बत के अंदर। अभी दूसरा पाठ बोलते हैं।
पास में फरमाते हैं, सिर साटा जो कीजिए अने रहनी जगाइए आप, अगर खुदा ताला को मिलने के लिए हमें अपने सिर की कुर्बानी करनी है तो रात को उठो, रात को जागो और खुदा के जिक्र के अंदर अपने जीव को लगाओ। मौलाना हजर इमाम ने एक फरमान में फरमाया, सुबह की जो इबादत है वो बहुत सख्त डिसिप्लिन है। एक और जगह फरमान में फरमाया, इस करोड़िए का उठना इंसान को थका देता है। यानी बहुत थोड़े आदमी हैं कि जो हर रोज एक भी खड़ा किए बगैर रोज सुबह उठ के खुदा का जिक्र करें। तो फिर फरमाते हैं कि कभी तुम्हें सिर का सांटा करना है तो वो सांटा ये है कि तुम रात को जागो और अपने जीव को जिक्र के अंदर लगाओ, रात सारी खुदा की याद में बसर करो। तो फरमाया कि जो सच्चा दोस्त है, सच्चा सूरीजन, तुम्हें चाहने वाला, तुम्हारी भलाई चाहने वाला, एक सूरीजन जो दोस्त है और उसके सामने जो दुश्मन होता है उसको दुरीजन कहते हैं। तो जिनान के अंदर आगे दुरीजन का शब्द भी आएगा। तो रात को जागो, खुदा की इबादत करो, अपने जीव को मौला के जिक्र में लगाओ। तीसरे पास में तीसरा महबूब फरमाते हैं कि पीऊ पीऊ तो जीव जंत करे, जानवर पशु पंछी सब खुदा खुदा करते हैं, लेकिन किसी को खुदा मिलता नहीं। कारण के अगर खाली जीव के बोलने से खुदा मिल जाता तो जो बगला है वो हंस बन जाता। बगला कहते हैं जो मच्छी पकड़े, इसको इंग्लिश के अंदर स्टॉक कहते हैं, और जो हंस है वो स्वैन है, वो मोती खाता है। दोनों का रंग सफेद है, दोनों पानी में रहते हैं, लेकिन हंस ऊंची क्वालिटी का जानवर है और जो बगला है वो जलील है। फिर अगले पाठ के अंदर इन दोनों का खुलासा करते हैं। मतलब यहाँ कहने का ये है कि दिखने में सब इंसान एक जैसे हैं, मगर क्वालिटी में फर्क है। सच्चे दिल के साथ जो खुदा को याद करता है उसके अंदर जीव की जरूरत नहीं। बैतुल ख्याल का जो जिक्र है उसके अंदर मन का ख्याल लगाया जाता है, जीव से हम नहीं पुकारते। कई लोग सुबह की बैतुल ख्याल की इबादत में हाथ में तस्बीह लेके तस्बीह खिलाते रहते हैं। मौला ने हमको मना किया है, बैतुल ख्याल की इबादत के वक्त हमारे हाथ में तस्बीह नहीं होनी चाहिए, कि बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। जिसके पास बोल नहीं है उसको भी तस्बीह उस वक्त 1 घंटे के लिए नहीं रखनी चाहिए। वो आदमी जिसके पास बोल नहीं, उसके लिए शातिर का फरमान है कि वो बैठ के आंखें बंद करे, एक ध्यान से मौला को याद करके, या अली या पीर शाह या अली या मोहम्मद या अल्लाह, ऐसा कोई भी नाम का जाप करे। और अगर बोल है तो देखिए की बात है, बोल का जिक्र करो,
لیکن اپنے منہ میں بند منہ ہوئے تو بھی اندر جیبھ کو ہلنا نہیں چاہیے. پیورلی من کے ساتھ، خیال کے ساتھ آپ اس کے ساتھ باندھ کے ذکر کرو. تو فرماتے ہیں اس صدر جی ماں باپ کہ اگر جیبھ کے جپنے سے، مطلب من بھلے بھٹکتا ہوئے اور جیبھ سے یالی یالی کریں، تو اگر یہ بات ہوتی کہ جیبھ کے جپنے سے خدا ملتا تو بگلا ہنس بن جاتا. اگلے پاٹ میں پھر اس کا خلاصہ کرتے ہیں. ستگور کہرے باغ ہنس وے پچاس رو آنے دیجے کا چوارا پروان جائے مانا نیو آنے ہنسا ابھی دونوں کی سرخانی کرتے ہیں پیر صدر جی. فرمایا کہ بگ اور ہنس بے پٹونترا یعنی سرخے، آئیڈینٹیکل یا ریزمبلنگ. وہ بھی سفید ہے، وہ بھی سفید ہے، قد بھی لگ بھگ سریخا ہوتا ہے. البتہ بگلے کی ٹانگیں ہنس سے زیادہ لمبی ہوتی ہیں اور بگلے کی جو چونچ ہے جس کو بیک کہتے ہیں، چانچ، وہ بھی ہنس سے زیادہ لمبی ہوتی ہے، مگر وہ بھی سفید ہے، وہ بھی سفید ہے. تو فرمایا دیسے ایک ورن، دونوں ایک جیسے نظر آتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ دونوں کا قبیلہ ایک ہی ہے، لیکن نہیں، کہ جو بگ ہے، بگلا، وہ من مانی کرتا ہے، کیچڑ بھی کھاتا ہے، مچھی بھی کھاتا ہے، جیوتی بھی پکڑ لیتا ہے اور اندر سے نہیں ملتی تو باہر آ کے گھومتا ہے اور سڑی ہوئی مری ہوئی مچھی ہوتی ہے تو وہ بھی کھا جاتا ہے. بگ چنے من مانے، اپنے من کے اوپر چلے. لیکن جو ہنس ہے اس کا ایک قاعدہ ہے، وہ قاعدے کے اوپر چلتا ہے اور قاعدہ نہیں توڑتا، اور وہ یہ ہے کہ وہ رتن کھاتا ہے. اس کو موتی چاہیے، موتی کے بغیر وہ مر جائے گا مگر اور کوئی چیز نہیں کھائے گا. ایک وہ آدمی کہ جو بگلے کی طرح ہے، آدمی ہے، جو مت کھانے آتا ہے، بیعت کی ہے، خود کو اسماعیلی کہلاتا ہے، گرو کا چیلا ہے، لیکن کرتا ہے اپنے من کی، اپنے گرو مرشد کے فرمان پہ عمل نہیں کرتا. کبھی کیچڑ کھاتا ہے، کبھی مچھی کھاتا ہے، کبھی مردار کھاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنے کیریکٹر کا، اپنے عمل اعمال کا، اپنی سکریت یعنی عمل، کیریکٹر، ایکشن، اس کا کوئی خیال نہیں. اس کے تو من میں جو آتا ہے وہ کرتا ہے، جو اس کو ٹھیک لگتا ہے وہ کرتا ہے، اس کے جو سوٹیبل ہوتا ہے وہ عمل کرتا ہے. اس کا من جس کی طرف جاتا ہے وہ جاتا ہے. کبھی میں آپ کو بولتا ہوں راجوں کے اندر شام کے وقت بہت سے لوگ ہیں دعا چھوڑ دیتے ہیں، جماعت کھانے چھوڑ دیتے ہیں، سنیما چلے جاتے ہیں. یہ بگلے ہیں. مولا فرمایا کہ جو شام کو جماعت کھانے نہیں آتا وہ اپنے جیو کے اوپر ظلم کرتا ہے. ماں باپ فرمایا کون سی چیز ہے کہ جو تم کو شام کو جماعت کھانے آنے سے روکتی ہے؟ ابھی مرشد نے ارے صاحب تو فرما لے، روز معافی مانگ لیں گے، چھانٹا لے لیں گے، ایسا کہہ کے وہ لوگ سنیما چلے جاتے ہیں. یعنی اپنے من کی خوشی دیکھتے ہیں، فرمان برداری نہیں دیکھتے. ایسے لوگ بگلے جیسے ہیں. وہ دکھنے میں سفید ہے لیکن اندر ان کا ایمان کمزور ہے. اور ہنس وہ ہے کہ وہ موتی کھاتا ہے، وہ کیچڑ نہیں کھاتا، وہ مردار نہیں کھاتا، وہ کوئی دوسری چیز نہیں کھائے گا. تو مومن جو ہے وہ اپنے فرمان برداری پہ رہتا ہے، وہ اپنے مولا کے حکم پہ عمل کرتا ہے. بھلے اس کو کتنی بھی تکلیف ہوئے، کتنی اس کو اگوڑ ہوئے. البتہ ہمارے مولا نے تھوڑی بہت ہم کو گیپ رکھی ہے کہ انسان ہے، کسی مجبوری کے اندر، بیماری ہے، مسافری ہے،
ایسی مجبوری کہ جو اس کے ہاتھ کے باہر کی چیز ہے. ایک آدمی کی صبح پلین 4 بجے جاتی ہے تو وہ بیچارہ 4 بجے اس دن جماعت خانے نہیں آ سکتا. مولا کو یہ بات ہے، معلوم ہے، پتہ ہے. تو ایسی حالت کے اندر اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں. خدا نخواستہ بیمار ہو گیا، مولا فرمایا کہ تم بیمار ہو گئے ہو، جماعت خانے نہیں آ سکے، چلو نہ سے تم گھر پہ عبادت کر لو. اور ابھی تو حضرت امام نے اتنے تک کہہ دیا کہ گمبھیر بیماری ہوگی اور دھیان نہیں لگا سکتے تو چلو اس دن تم بندگی نہ کرو. تو بگلے اور ہنس میں وہ لوگ کہ جو حضرت امام کے مرید ہیں لیکن سچے مرید ہیں، وہ دکھ بھی اٹھائیں گے، سب کچھ سہن کریں گے، مگر نافرمانی نہیں کریں گے. پرٹیکولرلی جان بوجھ کے تو نہیں بھی کریں گے. اور دوسرے بگلے کی طرح ہیں تو وہ پرواہ نہیں کرتے. تو پیر نے اس کا خلاصہ دیا ہے. پھر ایک دو اور دوسری ایگزامپلس دیتے ہیں. دوسری ایگزامپل دیتے ہیں کانچ کی اور رتن کی. رتن سے مطلب ہیرا بھی ہے، رتن سے مطلب موتی بھی ہے. فرمایا کہ جو کانچ ہے اور ہیرا ہے یہ دیکھو تو دونوں طریقے دکھتے ہیں، مگر جب آپ ان کی ایگزامینیشن کرو تو پتہ لگتا ہے کہ ایک سچا ہے ایک کھوٹا ہے. کبھی کانچ کو بھی ہیرے کی طرح کاٹتے ہیں تو عام لوگوں کی نظر میں ایسا ہی لگتا ہے کہ یہ ہیرا ہے، لیکن جویری جو ہے وہ اس کو آئی گلاس کے ساتھ رکھ کے یا اس کو کاربن ٹیسٹ دے کے کہہ دیتا ہے کہ یہ تو کانچ ہے. پھر فرمایا کہ کانچ کا مایو وکھ بھرے. کانچ کس طرح سے بنتا ہے آپ نے کبھی سوچا؟ ادھر کیو لمیٹڈ ہے، یہ لوگ کانچ بناتے ہیں. ریتی، چونا، سوڈا کاسٹک، اس کو ہائی ٹیمپریچر کے اوپر پگھلاتے ہیں. سوڈا کاسٹک جو ہے وہ پوائزن کی طرح ہے. اس میں پھر فرماتے ہیں کہ جو کانچ کی بناوٹ ہے اس کی جو بنیاد ہے وہ وکھ بھری ہے. وکھ کہتے ہیں وش کو، سنسکرت بھاشا میں وش کہتے ہیں زہر کو، پوائزن کو. تو وکھ جو ہے وہ پوائزن، اس کا انگ پوائزن ہے. کبھی کانچ کدھر لگ جاتا ہے تو وہ زخم خراب ہو جاتا ہے، سوا کہ جلدی سے اس کا انتظام کیا جائے. کبھی اس میں سیپٹک بہت جلدی ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی بنیاد کے اندر پوائزن ہے. فرمایا کہ جو کانچ ہے اس کی نیچر میں تو وکھ ہے، پوائزن ہے، لیکن جو رتن ہے، ہیرا ہے، اس سے روشنی ہوتی ہے. ہیرے کے اوپر جب لائٹ پڑتی ہے تو وہ جگمگاتا ہے. کانچ کے اوپر لائٹ پڑنے سے جگمگاتا نہیں. مومن کا جو دل ہے وہ ہیرے کی طرح ہے. جب اس کے اوپر ایمان کے نور کی لائٹ پڑتی ہے تو وہ جگمگا اٹھتا ہے، اس کے اندر نور پیدا ہو جاتا ہے. اور جس کا دل کانچ کی طرح ہے اس کے اوپر ایمان کی رحمت کبھی آ بھی جائے تو وہ اس کو اٹھا ہی نہیں سکتا. تو دو آدمیوں کا، یعنی دونوں مولا کے مرید ہیں، مگر فرق بتایا ہے کہ ایک سچا ہے ایک کھوٹا ہے. اس کے آگے پھر ایک اور دلیل دیتے ہیں. سروے سوراجا ایک
दलील दूं कि नुगरा और सुगरा बेपटू तरह, नुगरा आदमी और सुगरा आदमी वो भी दोनों एक जैसे लगते हैं। नुगरा उसको कहते हैं कि जो नगुणा होवे, आप उसके साथ नेकी करो वो आपके साथ दुश्मनी करे, आप उसके ऊपर एहसान करो तो वो उस एहसान को भूल जाए, उसको नुगरा कहते हैं। नगुणे में से नुगरा निकला। नुगरा उसको भी कहते हैं कि जो दगा देवे। सुगरा उसको कहते हैं कि जो आपके एहसान को याद रखे, आपकी नेकी को याद रखे और नेक बदला चुकावे। यहाँ नुगरा से मतलब वो आदमी जिसको हम इंग्लिश में अनग्रेटफुल कहते हैं, नाशुक्रा। सुगरे से वो आदमी जो खुदा ताला का ग्रेटफुल है, खुदा ताला का शुक्राना अदा करता है। वो जो नुगरा है वो दुनियादार है। खुदा ने उसको जिंदगी दी, अपनी मर्जी से वो पैदा नहीं हुआ, खुदा ने उसे दुनिया में भेजा, वो भूल जाता है। खुदा ने उसे तंदुरुस्ती दी, वो भूल जाता है। खुदा ने उसको रिज़्क दिया, वो भूल जाता है। खुदा ने उसको औलाद दी, वो भूल जाता है। जो कुछ भी दिया खुदा ताला ने, नुगरा उसको फरामोश कर देता, भूल जाता। न इबादत करता है, न शुक्र गुजारी करता है, न नेकी करता है। हुआ कभी कोई बड़ा प्रसंग आया, ईद त्यौहार आया, इमामत डे आया, नौरोज का दिन आया, तो उस दिन वो जमात खाने में आया, बैठा, वो प्रेम मन से बैठा होता है, दिल में प्रेम पैदा नहीं होता। लेकिन जो सुगरा है वो पल पल कदम कदम के ऊपर मौला का एहसान मांगता है, शुक्र गुजारी करता है, हर दफा उसको याद करता है, कहता या मौला तूने मेरे ऊपर कितनी रहमत की है, मैं इस लायक नहीं था, तूने मुझको सब कुछ दिया मौला, फिर भी तेरी जितनी इबादत करनी चाहिए मेरे से नहीं होती। इस तरह सुगरा आदमी अपने खुदा ताला के हुजूर में शुक्र गुजारी एहसानमंदी करता है। फिर कहते हैं नुगरा और सुगरा दोनों एक जैसे दिखते हैं, लेकिन उन दोनों में फर्क है। नुगरा चाहवे दाम को, दाम कहते हैं पैसा, दाम का मतलब पोजेशन, प्रॉपर्टी, दाम का मतलब कीमत, यहाँ दाम का मतलब मटीरियलिज्म, मटीरियल चीजें, खाना पीना, ऐश आराम, मकान, फर्नीचर, मोटर गाड़ी, ये सब दाम है। नुगरा जो है वो दुनिया की मोहब्बत में पड़ा हुआ है, वो उसके पीछे है। लेकिन सुगरा साहिब जी का नाम, जो सुगरा है वो दुनिया की परवाह नहीं करता, दुख की सुख की कोई परवाह नहीं करता, अमीरी गरीबी की कोई परवाह नहीं करता। उसके ऊपर कैसी भी हालत आ जाए उसका ईमान डगमग नहीं होता। खुदा न करे गरीब हो जाएगा तो भी ऐसा ही ईमानदार है, कभी पैसे वाला बन जाएगा तो मगरूरी नहीं करेगा, ऐसा ही ईमानदार रहेगा। और अगर तंदुरुस्त है कि बीमार है तो भी वो खुदा की इबादत नहीं छोड़ेगा। सुगरे के अंदर, नुगरे के अंदर ये तफावत है। मैंने अपनी किसी वाइज में एक दफा जिक्र किया, 1963 में मैं पहली दफा अमेरिका गया। न्यूयॉर्क से थोड़ी दूर एक बड़ा मशहूर चर्च है, उसको कहते हैं कॉलेजिएट चर्च। उस चर्च का जो बड़ा पादरी है उसका नाम है रेवरेंड रॉबर्ट विंसेंट पीर। उसकी छोटी छोटी किताबें निकलती हैं। आपको याद होगा तो बहुत बरस पहले राय शमसुद्दीन तेजपाल की प्रेसिडेंसी के ज़माने में इस्माइली एसोसिएशन, उसके बहुत बरस तक बात भी चालू रही, छोटी छोटी रीड एंड नो की सीरीज निकलती थी। मैं जब अमेरिका से वापस आया तो मैंने राय साहब को, उसकी राय शमसू भाई को 2-4 किताबें अमेरिका से ला के बताई। उनको ये आइडिया बहुत पसंद आया और उसके ऊपर से हमने रीड एंड नो चालू किया। उसकी हर वीक ऐसी छोटी सी किताब 20, 22, 25, 24 पन्ने की निकलती है।
एक एक छोटा छोटा सब्जेक्ट होता है इंग्लिश के अंदर, मुझे बहुत पसंद आई। बात चीज़ें उसकी बहुत अच्छी हमारे गिनानों के साथ मिलती जुलती हैं उसकी वाइजें। मैं न्यूयॉर्क गया, मैंने उसको फ़ोन किया, मुझे उसको मिलने का शौक हुआ। उसकी सेक्रेटरी ने मेरे होटल का मेरा फ़ोन वगैरह लिया और 1-2 घंटे के बाद मुझको फ़ोन किया कि भाई तुम्हें पादरी मिलेंगे कल शाम को इतने बजे। मैंने कहा मुझे रास्ते की खबर नहीं, मुझे किसी फिक्र नहीं करो, हमारा आदमी आएगा तुम्हें लेने के लिए। चलो आया, मैं चला गया। दूसरे दिन उधर बैठे मिले, मैंने उनको कहा कि मैं मुसलमान हूँ और तुम्हें मिलने के लिए आया। मुझे कहने लगा कौन से मुसलमान? मुसलमानों में क्रिश्चियनों की तरह बहुत से डिनोमिनेशन हैं। मैंने कहा मैं इस्माइली हूँ। बहुत खुश हूँ। कहते सारी जिंदगी मेरी ये अभिलाषा थी कि मैं किसी इस्माइली को मिलूं और मालूम करूं कि इस्माइली मजहब क्या है। मुझे कहने लगा आपको अगर तकलीफ ना हो तो मेरे कुछ लोग मेरे आसपास आके बैठे। मैंने बोला कोई बात नहीं, बैठो खुशी से, हम कुछ सवाल करें। बोला खुशी से करो। हमने बहुत सी बातें की। मुझे कहता है कि अच्छा आपका जो शास्त्र है, मैंने उसको अपनी मुलाकात के अंदर बताया कि हम कुरान को मानते हैं, रसूलुल्लाह की हदीस को मानते हैं, मगर हमारे यहाँ हम इस्माइलियों के अंदर एक और भी चीज़ है, और वो ये है कि हर ज़माने के अंदर हमारा जो हाज़िर इमाम होता है वो फरमान करता है। हम उन फरमानों को कलेक्ट करते हैं और वो फरमानों के ऊपर अमल करते हैं। इमाम की तरफ से अपॉइंटेड पीर होते हैं जिनको तुम लोग सेंट कहते हो। तुम्हारे यहाँ सेंट मर जाने के बाद होते हैं, हमारे यहाँ जीते जी होते हैं। और उन सेंट्स की जो पोइम्स होती हैं, लेमेंटेशंस होती हैं, प्रेयर्स होती हैं, उनको हमने गिनान का नाम दिया है। और गिनान का मतलब है नॉलेज फुल ऑफ लाइफ। तो उसने ये सब चीजें मेरी रिकॉर्ड हो रही थी उधर। मुझे कहते हैं मुझे ये बताओ कि बिलीवर और नॉन बिलीवर में एक आदमी खुदा को मानता है, एक खुदा को नहीं मानता, ये दोनों में तुम्हारे गिनानों के हिसाब से क्या एक्सप्लेनेशन है, फर्क क्या है? तो ये पाठ मुझे याद आया। तो मैंने जब ये पाठ गाना शुरू किया तो उसने एक आदमी को इशारा किया, पियानो के ऊपर जाके बैठा। सतगुरु कह रहे नुगरा सुगरा दो पटोरा। नुगरा वो आदमी जो अनग्रेटफुल है, खुदा को ऐसे मानता है मगर केयरलेस है। सुगरा वो आदमी है जो खुदा को मोहब्बत से मानता है। नुगरे की कैटेगरी के अंदर हम नास्तिकों को भी ले आते हैं, वो भी नुगरे हैं। और सच्ची बात तो ये है सबसे बड़े नुगरे वही लोग हैं कि जो नास्तिक हैं। मैंने कहा एक बिलीवर है, दूसरा नॉन बिलीवर है, दोनों को जीवन के अंदर प्रॉब्लम्स आती हैं, दुख सुख तो लगा पड़ा है। लेकिन जब किसी मोमन को कोई प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वो मेहनत करता है, सोचता है, रियाजी करता है, स्ट्रगल करता है। लेकिन जब भी वो थक जाता है, फिर भी प्रॉब्लम या वो दुख नहीं मिटता, तो फिर अपने मन को समझाता है चलो मेरे मौला की ऐसी मर्जी, खुदा को यूं ही मंजूर। अच्छा खुदाया तेरी मर्जी। वो खुदा ताला की मर्जी के ऊपर अपना आप सुपुर्द करके अपनी प्रॉब्लम को छोड़ देता है, उसको संतोष हो जाता है। लेकिन वो आदमी जो नुगरा है, जो बिलीव नहीं करता खुदा के अंदर, नास्तिक है, या अगर वो आस्तिक भी है तो इतना उसका ईमान चुस्त नहीं, वो खूब मेहनत करता है, स्ट्रगल करता है, लोगों से पूछता है, काला वाला करता है, इधर उधर मुझे धंधे भी करता है कि किसी तरह उसका दुख मिटे। लेकिन जब दुख नहीं मिटता तो उसको फिर मुझारा होता है, फ्रस्ट्रेशन होती है, जीव मुझाता है। कई लोग पागल बन जाते हैं, कईयों का नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है। याद रखो जो बैतुल ख्याल की इबादत करते हैं, जिनका ईमान मजबूत है, उनका कभी नर्वस ब्रेकडाउन नहीं होता।
ان کو کبھی منجھارا نہیں ہوتا، وہ پاگل نہیں ہوتے، نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان کے دل میں ایمان ہے۔ وہ یہ سمجھ کے کہ چلو میں نے محنت بہت کی مگر میرے مولا کو منظور نہیں، تو اس لیے سر مولا کے پاؤں میں رکھ کے اپنی مرضی کو مولا کی مرضی کے آدھین کر کے قبول کر لیتے ہیں، تو دکھ ان کو دکھی نہیں کر سکتا۔ نگرے سگرے کے اندر یہ تفاوت ہے۔ جب میں نے اس کو یہ ایکسپلینیشن دیا، رابرٹ پیل اتنا خوش ہوا، کھڑا ہوا، مجھے ہاتھ دیا، مجھے بولا کہ بلیور نان بلیور کی سرخمنی، یعنی ان دونوں کے اندر کنٹراسٹ جو ہے، ایسا اچھا میں نے کبھی نہیں سنا۔ یہ پیر کا کلام ہے۔ آپ ایک ایک پارٹ جب یہ سنو گے، اس کی ایکسپلینیشن اور سمجھوتی آپ کے مغز میں جب اتر جائے گی، آپ کو پتہ لگے گا ہمارے جیون میں کتنا فیل ہونا چاہیے۔ تھوڑی کریکشن کرو، منڈل نہیں ہے، مانگل بجائے، مانگل ڈھول کو کہتے ہیں۔ ستگور کہہ رہے ہیں نام لیا سو اتی گھن، یالی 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 خوب تسبیحاں نکالی، لیکن من میں پریم پیدا ہی نہیں ہوا۔ ہاتھ میں تسبیح ہے اور من باہر گھوم رہا ہے، جیب میں سے آواز نکل رہی ہے یالی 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 یالی، من تو باہر گھومتا ہے، پریم کیسے پیدا ہو گئے؟ نام لیا آتی گھڑا پر پریم پیڑا نہ لائے۔ لیکن محبت کا جو درد ہے، محبت کی جو کشک ہے، وہ کلیجے کے اندر نہیں لگتی۔ محبت ایک ایفیکٹ ہے، جیسا کوئی آدمی گرم گرم چائے پیے، سخت گرم، اندر گرمی کے کارن سے اس کو پسینہ نکل آتا ہے، یا کوئی آدمی کو کوئی ایذا ہوئے تو اس کو درد ہوتا ہے، یہ ایفیکٹ ہوتا ہے۔ محبت کا ایفیکٹ ہے جب انسان مولا کو یاد کرتا ہے اور حضرت ناظر سمجھ کے اپنے سامنے اس کو سمجھ کے اس کے سامنے عاجزی کرتا ہے، محبت کرتا ہے، تو دن دارہ اس کے بدن کے روماٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، شریر کے اندر ایک بجلی کی کرنٹ کی طرح ایک لہر بھاگ جاتی ہے۔ یہ پریم کا درد ہے، یہ ایفیکٹونیس ہے۔ مرشد کہتے ہیں بہت نام لیا لیکن من میں پریم پیدا ہی نہیں ہوا، تو یہ تو ایسا ہوا کہ دھوڑ ہے، دھوڑ، مٹی ریتی، آپ اس کے اوپر چونے یا سیمنٹ کا پلاسٹر کر ڈالو تو وہ ٹکے گا؟ وہ تو اکھڑ جائے گا، کیونکہ نیچے دھوڑ ہے۔ اسی طرح سے من کے اندر دھوڑ پڑی ہوئی ہے، من کے اندر موہ مایا ممتا پھنسی ہوئی ہے، من کے اندر دنیا کی محبت پھیسی ہوئی ہے، اور اس کے اوپر ہم یالی یالی کا لیپن کریں تو کدھر سے ٹکے گا؟ پھر ایک اور ایگزامپل دی ہے کہ ایک پھٹا ہوا ڈھول ہوئے، ڈھول سمجھتے ہو؟ ڈھولک، دونوں طرف سے ڈھول بجاتے ہیں، تو یہ جو ڈرم ہوتا ہے دونوں سائڈ سے بجتا ہے، تو کہتے ہیں اگر وہ پھٹا ہوئے تو اس میں سے آواز کیسے نکلے گی؟ راگ نہیں نکلتا۔ جو آدمی خالی جیب سے یالی یالی کرتا ہے، من کے اندر محبت اور پریم نہیں، پھر صدر دین کہتے ہیں یہ تو ایسا ہوا کہ پھوٹا ہوا ڈھول بجاتا ہے۔
मांदल ढोलक को कहते हैं। सतगुर कहे प्रेम भक्ति को हृदय वसे अने अंतर नीले काला गाया श्वास उतासे इसमें अंतर्नी का शब्द नहीं है, उसमें से नी काट देना चाहिए। सतगुरु कह रहे प्रेम भक्ति तो हृदय बसे। जो आदमी मौला को प्यार करता है वो अपने दिल के अंदर, मन के अंदर, ख्यालों के अंदर, विचारों के अंदर मौला को याद करता रहता है। अंतर लह लगाए, अपने घट के अंदर मौला की धुन के अंदर मस्त रहता है। मौलाना हज़रत इमाम सरकार शाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि का एक फरमान है, बैतुल ख्याल वालों को महबूब फरमाया 1 घंटे की इबादत करो, लेकिन इसके अलावा सारा दिन कोई भी अल्लाह का, रहमान का नाम, यालिया का नाम, मोहम्मद का नाम सलवात पढ़ो। मौला को किसी भी नाम से याद करते रहो, लय लगाते रहो, उसकी ड्राइविंग कर रहे हो सलवात पढ़ते रहो, याली याली करते रहो, अल्लाह अल्लाह करते रहो, या रहीम करते रहो, या रहमान या रहीम बोलते रहो। कुछ भी किसी भी नाम से, मतलब ये कि उसके साथ संबंध तार जुड़ी रहे। चलते चलते, बैठे बैठे, साइकिल चलाते चलाते, मोटर चलाते चलाते, किसी ऑफिस में गए हो, किसी आदमी को मिलने के लिए तो बाहर वेट करना पड़ता है, तो वेटिंग के अंदर भी बैठे बैठे मौला को याद करो, लय लगाओ। प्रेम भक्ति तो हृदय बसे, अंतर लह लगाए, सांस उसासे। जो सांस अंदर जावे, जो सांस अंदर से बाहर निकले वो उसास हो गया। सांस उसासे एम जपिए के काने सुरत न जाए, मतलब कि आवाज बिगड़, लोगों को सुनाने के लिए नहीं, लोगों को दिखाने के लिए नहीं। वो मौला तो हमारे दिलों के भेद से वाकिफ है। मन की आवाज उसको जल्दी पहुंचती है, अपने दिल के अंदर में उसको याद करता रहता है। तो मौला का जो मोमन है दीनदारों, सच पूछो तो वो 24 घंटे मौला के संबंध में होता है। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाते हैं कि रात को मेरा मोमन मुझे याद करके जब सो जाता है मेरे ही ख्यालों में, तो मैं सारी रात उसके पलंग की चौक करता हूँ, पहरा देता हूँ। सारी रात जितनी भी वो नींद में होता है, उसकी नींदर भी इबादत में गिनी जाती है। जब वो सुबह उठता है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करता है, मुझे याद करता है, इबादत करता है। मोमिन इस तरह अपनी जिंदगी को मौला के नाम के अंदर रंग देता है। कुरान शरीफ के अंदर है एक आयत कि अल्लाह के बंदे जो हैं वो उसके रंग में रंगे जाते हैं। ये अंतर की लय है। सतगुर कहे जिस मांगे ईमाना प्रगतिया, सतगुर कह रहा नूर, अली करना नूर नहीं। इनमें तो चेंज करो। देखो दीनदारों, कुछ बरस हुए
ہمارے گنانوں کی کتابوں کے اندر سے بہت ہیر پھیر ہوئے ہیں. میرے پاس یہ جو کتاب ہے یہ سنوت 1990 یعنی 1934 کی یہ اصل کتاب میں سے ہے. اور ہم کو امام کا فرمان ہے کہ اصل راگ کے اوپر اور اصل شبدوں کے اوپر چلو. علی کے نور میں مجھے کیا واندہ آ گئے ستگور کا نور کی جگہ، لیکن ہماری پرنسپل میں فرق آ جاتا ہے. ستگرو پیر ہے، ستگرو ماں ہے، ستگرو جو ہے ٹیچر ہے، وہ امام کی شناخت بتاتا ہے. اگر ہم ڈائریکٹ امام کے پاس جا ہی نہیں سکتے، ہم کو تو پیر مرشد کی ضرورت ہے. بھلا اللہ کو کیا پڑی تھی نبی بھیجنے کی؟ لا الہ الا اللہ ضرور ہے، لیکن بیچ میں ڈال دیا محمد رسول اللہ. اگر محمد رسول اللہ نہیں تو اللہ بھی نہیں. تو ستگرو جو ہے وہ محمد رسول اللہ ہے. گنان کا پاٹ یہ ہے، ستگر کہہ رہے جسمائے ایمان پرگٹیا. جب انسان کے دل کے اندر ایمان ظاہر ہوتا ہے، ہم سب کے اندر ایمان ہے. وہ آدمی جو سنیما جاتے ہیں اور جماعت خانے نہیں آتے وہ بے ایمان نہیں، مگر ان کے دلوں کے اندر ایمان پرگٹ نہیں ہوا. اچھا، یہ چیز سمجھنے کے لیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں. ایک بچہ پیدا ہوا ہے، اس کی مٹھیاں بند ہیں، آنکھیں بند ہیں، ایک ہی چیز کرتا ہے، روتا ہے. آپ اس کو آواز دو وہ نہیں سنے گا. کان ہے لیکن کان سنتے نہیں، آنکھیں ہیں مگر دیکھتا نہیں، ناک ہے کوئی گندی چیز رکھ دو کہ خوشبو والی چیز رکھ دو اس کو کچھ پتا نہیں، کیونکہ سونگھنے کی شکتی نہیں اس کے اندر. یہ مکمل انسان ہے، آنکھ ناک کان وغیرہ اندھا نہیں، لیکن آنکھوں کی پتلی میں ابھی تک نور پرگٹ نہیں ہوا. نور ہے. ایک آدھ مہینہ چلے جاتا ہے، اس کی آنکھیں پھر ادھر ادھر جاتی ہیں، رنگوں کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے، ماں کو بھائی بہن کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے. ابھی تھوڑا تھوڑا رجسٹر کرنے لگ گیا، 2-3 مہینے کے اندر اس کی آنکھوں کے اندر پورا پورا تیز آ جاتا ہے. آہستہ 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 اس کے کان سننے لگتے ہیں. آہستہ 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 2-4 برس کا ہو جاتا ہے، تب اس کو سونگھنے کی شکتی آتی ہے اور اس کے اندر بدبو اور خوشبو کے اندر فرق لگتا ہے. یہ تمام شکتیاں اس کے اندر ہیں لیکن پرگٹ نہیں ہوئی، ٹائم لگنے سے پرگٹ ہوتی ہیں. ایسا ہی ایک آدمی مولا کو مولا طریقے مانتا ہے، لیکن جیسا کہا پیر نے وہ اپنی من کے اوپر کرتا ہے، فرمان برداری خاص نہیں کرتا. مولانا حاضر امام آتے ہیں تو مہمانی بھی رکھتا ہے، لیکن اس کے دل میں ایمان پرگٹ نہیں ہوا. ایمان ہے، مومن نہیں بنا. یہ تفاوت قرآن شریف میں بھی ہے. پھر کہتے ہیں کہ جس آدمی کے دل میں ایمان ظاہر ہو گیا، ایمان جاگ اٹھا، جس سے غفلت ہوئے دور، اس کے اندر سے غفلت مٹ جاتی ہے. غفلت کہتے ہیں لیزی پنس، کیئرلیسنس کو غفلت کہتے ہیں، اگنورنس کو غفلت کہتے ہیں، بے پرواہی کو غفلت کہتے ہیں. پھر وہ آدمی جس کے اندر ایمان ظاہر ہو گیا، پھر وہ آدمی غفلت میں نہیں پڑتا. وہ یہ نہیں کہے گا کہ آج میں تھک گیا ہوں چلو آج عبادت نہیں کرا. وہ یہ نہیں کہے گا کہ آج میں لیٹ سویا تھا اس لیے صبح نہیں اٹھا. وہ 12 بجے سوئے کہ 2 بجے سوئے، وہ 10 بجے سوئے کہ کبھی بھی سوئے، وہ صبح اپنے مولا کی خدمت میں ہوتا ہے. اس کو غفلت نہیں دبا سکتی. اس کے انتکرن کا اندھیرا دور ہو جاتا ہے، اگنورنس مٹ جاتی ہے، اس آدمی کی حقیقت کی سمجھ ملتی ہے. اور فرماتے ہیں کہ اس کے دل کے اندر ستگر کا جو نور ہے وہ ظاہر ہوتا ہے. یہ جو مرشد کا نور ہے
یہ محمدی نور ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ زمین آسمان نہیں بنایا. آپ لوگ حیران ہو کے مجھے دیکھتے ہو کہ مشنری کے منہ سے یہ لفظ نکلتے ہیں. ٹھہرو، نبی محمد مصطفیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ نے سب سے پہلے میرا نور بنایا اور میرے نور سے یہ ساری سرشٹی کی رچنا کی. تو تمام سرشٹی کا سرجنہار محمد ہے، اور وہ محمد کا نور جو ہے وہ پیر ہے، جس کو ہم ستگور کہتے ہیں، وہ محمد کا نور ہے. ایک کلام کے اندر پیر حسن کبیر جی نے فرمایا ہے کہ پیر حسن کبیر جی خود کے لیے کہتے ہیں کہ سرشٹی نو سرجنہار، سرشٹی کا سرجنہار کون؟ پیر حسن کبیر جی، یعنی نور محمدی. تو جو آدمی کے دل میں جب ایمان ظاہر ہوتا ہے تو ایمان ظاہر ہونے کے بعد اندھیرا مٹ جاتا ہے، غفلت چلی جاتی ہے، اس آدمی کو سمجھداری آتی، حقیقتی سمجھ. جو میں نے بات کہی وہ نیچے آ گئی نا. ستگور کہہ رہے نور منظر سماریا. ہمارا جو بدن ہے یہ منظر ہے. مولانا سلطان نے ایک جگہ لکھا ہے ہیومن باڈی از ٹیمپل آف گاڈ، کیونکہ اس کے اندر خدا کا نور ہے. ہمیں نور سے رچو آسمان، یہ سارے آسمان کی جو کچھ بھی سرشٹی کے اندر ہمیں دکھتا ہے یہ سب کچھ نور میں سے پیدا کیا ہے. تے نور مہتی نور پرگٹیا، وہ نور جو اللہ کا نور ہے، اس نور میں سے یہ محمد کا ستگور کا نور پیدا ہوا، اور اس نور کا نام تینو ستگور نام. گرو کا جو نور ہے وہی محمدی نور ہے. ستگور کہے رے ہمیں آویا ایہی لوک ماں انلاویا موگا تانو بھید تیرنگ بھوگ بہو پدوی پانیا پر تھوڑا یہ ہے ستگور کہہ رہے ہمیں آیا یہی لوک ماں انے لاویا مگت نو سول. بھید نہیں، سول بھید ہی ہے، مگر سول کہنے سے اور بھی بہت مطلب نکلتا ہے. ستگور کہہ رہے ہمیں آیا یہی لوک ماں، یعنی خدا نے جب محمد کا نور اپنے نور سے جدا کیا اور محمد کے نور سے ساری سرشٹی کی رچنا ہوئی، تو اس تمام سرشٹی کے اندر ستگرو کا نور، نور محمدی ہر جگہ پھیلا ہوا ہے. تو اس کو لوک میں، دنیا میں آنا پڑا. لاویا مگت نو سول، یہاں سول سے مطلب سمجھ، مکتی کی سمجھ. بھید بھی ہے، سول کا مطلب رستہ بھی ہوتا ہے، سول کا مطلب راز بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں سول سے مراد ہے سمجھ، جس کو ہم حقیقت کہتے ہیں. مولانا سلطان سے فرمایا اگر تم یہ روز دعا مانگتے رہو گے یا مولا مجھے حقیقتی سمجھ دے، اس میں سب کچھ آ گیا. سمجھداری ہی سب سے بڑی چیز ہے، اور وہ سمجھ وہ سول ہے.
मुक्ति की समझ, मुक्ति के रास्ते की समझ। ये फरमाते हैं मैं वो लेके इस दुनिया में आया, लेकिन हुआ क्या कि लोग खाने पीने के अंदर, ऐश आराम के अंदर, बीवी बच्चों के अंदर, घूमने फिरने के अंदर, पैसा बनाने के अंदर, इसके अंदर ही पड़े हैं कि रंग भोग बहुपदवी पावे, दुनिया के अंदर ही पड़े हुए हैं। पन थोड़ा आशिक मूल, मगर सच्चे आशिक जो थे वो तो बहुत ही थोड़े थे। और उन सच्चे आशिकों का फिर आगे जिक्र करते हैं। सतगुर कहे रे भाग उड़ा के लोकना, छेड़े की घात पथीरथ भूत बहु दीदा दान, ते स्वर्ग भोगवी हेठे उतर्या, छेड़ना और क्या नूर सतगुर ना मारे, खाई न और क्या नूर सतगुर नाम। सतगुर कह रहे भाग वागा से लोकना, जेने कीधा तप तीरथ व्रत बहु दीदा दान, ते स्वर्ग भोगवी हेठे उतरिया, जेने न ओळख्या गुर नारायण। ये सबक दिन फरमाते हैं कि दुनिया के अंदर वो लोग बड़े नसीबदार हैं, खुश नसीब हैं कि जिन लोगों ने तप किया, इबादत की, तीरथ पे गए। तीरथ क्या है मालूम? जमात खाने आना। हजरत मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं जो आदमी जमात खाने जाता है उसको हज का सवाब है, हज तीरथ। व्रत किया, टेक ली कि मैं रोज जमात खाने जाऊंगा, ये व्रत है। मजहब की जो ड्यूटियां हैं वो भी व्रत है। इमाम के पास जाके हम बोल लेके आए तो बैतुल ख्याल की इबादत हमने व्रत लिया, और फिर हमने दान पुण्य भी किया। व्रत के अंदर दसवंध भी व्रत में आता है। दसवंध जो है दान नहीं, दसवंध खैरात नहीं, चैरिटी नहीं, वो व्रत है, वो ड्यूटी है, वो करना है, वो इमाम का हक है। तो फरमाते हैं कि उसने दान पुण्य किया, दसवंध दी, जमात खाने आया, इबादत की, ते स्वर्ग भोगे हेठा उतरिया। इसको इन तमाम क्रिया का, ये सारी मेहनत का फल मिले कि वो ऊपर जाए, स्वर्ग में रहे कुछ बरस, 2, 4, 5 हजार बरस रहे, फिर वो नीचे आवे। कल को नीचे आवे कि उसने जमाने के इमाम को, गुर और नारायण, पीर और शाह को पहचाना नहीं। ये पाठ उन तमाम लोगों को लागू पड़ता है कि जिन्होंने हाजिर इमाम की शनाख्त नहीं की, वो चाहे इस्माइली होवे चाहे गैर इस्माइली होवे, वो दोनों तरीके हैं। इसलिए तरीके हैं कि ऐसे बहुत से इस्माइली हैं जो इमाम की इमामत को नहीं जानते। ऐसे लोग आज भी हैं, नीचे बैठे रहते हैं, ऊपर नहीं आते दुआ पढ़ने के लिए, मगर जब नांदी वाला नांदी चालू करता है तो ऊपर आते हैं, नांदी लेके चले जाते हैं इस्माइली, दसवंध नहीं देते, जमात करने नहीं आते, दुआ नहीं पढ़ते, नांदी लेके चले जाते हैं। उनको इमाम की शनाख्त नहीं, गुरु की शनाख्त नहीं। तो पीर कहते हैं वो नसीबदार हैं। नसीबदार इसलिए कि दुनिया के अंदर करोड़ों ऐसे लोग हैं कि जो नास्तिक हैं, न तप करते हैं, न दान पुण्य करते हैं, न इबादत करते हैं, न कोई नेकी करते हैं, मगर वो लोग कि जो तप करते हैं, तीर्थ जाते हैं, व्रत करते हैं, बहुत दान पुण्य करते हैं, नसीबदार हैं। उनको इसका फल मिलेगा कि सुख मिलेगा, और सुख पाके फिर वापस वो असली हालत के ऊपर आ जाएंगे। कारण के उन्होंने शाह पीर की और खान नहीं की।
सतगुर कह रे ब्राह्मण जोगी सीवरा ते भटकता भूल्या रे जाय छेड़े जीवे सतगुरा नहीं और क्या के मकरी अमर थाय रे भाई के मकरी अमर थाय। ब्राह्मण जोगी सेवड़ा, ये हिंदुस्तान के अंदर धर्म की दृष्टि के अंदर जो बड़े लोग हैं, ये उनकी कैटेगरी में आते हैं। पंडित हैं, ब्राह्मण हैं, मुल्ला हैं, मौलवी हैं, मिशनरी हैं, पादरी हैं, ये सब जो धर्म के बड़े लोग हैं, ज्ञानी हैं, टीचर हैं और लोगों को मजहब धर्म सिखाते हैं, तो फिर फरमाते हैं वो भटके हुए हैं, रास्ते भूल गए हैं, उनको सतगुरु की शनाख्त नहीं है। जिन्हें जीवे सतगुरु नहीं हो रखिया ते किम करी अमर खाए, वो लोग सुख पाएंगे, अपनी नेकी का बदला खुदा उनको जरूर देगा, वो पाएंगे। दान पुण्य किया है उसका बदला मिलेगा, तस्बीह निकाली है, कुरान पढ़ा है, उन्होंने गीता पढ़ी है, रामायण पढ़ी है, वेद पढ़ा है, बाइबल पढ़ी है, इसका उनको ये जरूर खुदा मिल जाएगा, क्योंकि आखिर तो वो धर्म की चीजें हैं और नेकी है। लेकिन अमर नहीं होंगे, अमर होना यानी खुदा की जात में जाना वो नहीं मिलेगा। खुदा के हुजूरी फरिश्ते नहीं बन सकेंगे, क्योंकि उन्होंने दुनिया के अंदर सतगुर की पहचान नहीं की। सतगुर कह रे सोना रूपा तो साच है, अनदीजे आगा ना की कास, पर बाजर सायण गा लिए तो के मकरी हो वीर सरे भाई के मकरी हो वीर। सोना चांदी की एग्जाम्पल देते हैं कि सोना चांदी ये प्रेशियस मेटल है, सच्ची बात है। उसको गलाओ, खूब आग दोगे, वो नरम हो जाएगा, लेकिन पानी की तरह गलेगा नहीं, रस नहीं बनेगा, उसमें रसायन चाहिए, और रसायन कहते हैं नवसागर को। चांदी या सोना उछाली के अंदर डाल के जब उसको आग देते हैं, तो जब तक के उसके ऊपर नवसागर नहीं डाले वो पानी नहीं बनेगा, रस नहीं बनेगा। तो उस नवसागर को रसायन कहा गया। मतलब क्या है? सब करो, बंदगी करो, दान पुण्य करो, इबादत करो, नेकियां करो, रसायन किधर? और वो रसायन है मौला की शनाख्त, गुरु की शनाख्त। गुरु नहीं मिले तब तलक वो अंतकरण गर्म हो जाएगा, नरम हो जाएगा, लेकिन पिघलेगा नहीं, पानी नहीं बनेगा, रस नहीं बनेगा। मुर्शिद और मुरीद एक नहीं हो सकते जब तक के वो रसायन अंदर नहीं डाले। उस रसायन को ढूंढो। सतगुर कह रे गुर के सिर तो गांठरी, अनसेवक के सिरा भार, लोहाना व माने बेसिए, तो के मकरी उतरी पार रे भाई के मकरी उतरी पार। गांठड़ी एक छोटी सी गांठ होवे जिसमें माल होता है। फिर कहते हैं कि गुड़ के सिर के ऊपर गांठड़ी
اور सेवक के सिर पर भार, क्या मतलब? गांठड़ी में माल है, यानी गुरु की ड्यूटी ये है कि तुमको रास्ता बतावे, लेकिन तुम्हारे सिर पे भार है कि तुम उसके ऊपर अमल करो। रास्ता बताना सहला है, गांठड़ी छोटी सी है, गुरु ने उठा ली, भार तो बहुत वजनदार है। गुरु मुर्शिद ने अपनी ड्यूटी पूरी की, तुमको फरमान किया कि ये काम करो, अभी करो न करो, किस तरह करो, उसका भार तुम्हारे ऊपर। गुरु के सिर तो गांठड़ी, सेवक के सिर भार। से दाखला देते हैं, एक लोहे की लोखंड की नाव बनाओ तो उसके अंदर जो कभी बैठोगे तो वो डूब जाएगी। डूब जाने से मतलब यह है कि लकड़ी तरती है, लोहा नहीं तरता। लकड़ी की तरह कोरे बनो, लाइट बनो तो पार उतरोगे। अगर लोहो नाव में बैसिए तो केम करी उतरिए पार। लोहे की बोट बना के हम नहीं जा सकते। आजकल स्टीमर लोहे के बनते हैं। पीर के जमाने के अंदर ये लोहे के स्टीमर जहाज जो आज बड़े बड़े 2-2, 3-3, 4-4 लाख टन का एक बड़ा बड़ा टैंकर होता है, सब स्टील की प्लेट्स होती हैं। लेकिन आपको मालूम है ये जो लोहे के स्टीमर्स बनाते हैं वो साइज बहुत बड़ा होता है, जिसके अंदर पानी के वास्ते बहुत ज्यादा एरिया वैक्यूम में आ जाता है, इसके लिए पानी में वो डूबते नहीं। मगर पीरों के जमाने के अंदर 500, 800, 900 वर्ष पहले इतने बड़े स्टीमर नहीं थे, और जो थे भी तो वो लकड़ी ही के बनाए जाते थे, क्योंकि लकड़ी हल्की है। यहाँ पीर का कहना ऐसा है कि लोहा जो है वो गुनाह की तरह वजनदार है, या गुनाह जो है वो लोखंड की तरह वजनदार है। गुनाह के कारण से हमारा अंतकरण वजन वाला बन जाता है, वो डूब जाता है, नहीं तरता। लेकिन कभी गुनाह न करें तो हम हल्के और लाइट और फोरे बन जाएंगे। तो पीर का कहना यह है कि देखो मेरी ड्यूटी थी, मेरे सिर पे गांठड़ी है, खुदा ने मेरे को अपॉइंट किया है कि मैं लोगों को हिदायत करूं। मैंने तुम्हें हिदायत कर दी, मेरा काम पूरा हो गया। अब तुम्हारे सिर के ऊपर भार है। अगर तुम गुनाह कर करके अपने अंतकरण को, अपनी रूह को तुम वजनदार बना दोगे, डूब जाओगे, तर नहीं सकोगे। गुनाहों से छूट के हल्के और लाइट बनो। सतगुरु कह रे किसका गुर तो आंजरा। उसका जो अंधा है उससे आदमी रास्ता पूछे तो वो अंधा उसको क्या डायरेक्शन दे सकता है। तो पीर का कहना यूं है कि दुनिया में ऐसे बहुत से गुरु हैं, ऐसे बहुत से मुर्शिद हैं कि जो अंधे की तरह है, जो खुद मोहताज हैं, तुम्हें क्या बताएंगे। कई लोग ऐसे हैं कि थोड़ी सी दुख तकलीफ आ जावे तो कोई गोरों के मुल्ला के पास भागता है, कोई सनाशरियों के मौलवी के पास जाता है, कोई सुन्नी आलिम के पास जाता है, उनके पास से डोरे, धागे, गंडे, तावीज ये सब लेते हैं। तो ये तो मिसाल ऐसी है कि वो गुरु अंधे तुमको क्या रास्ता बताएंगे। सच्चा मुर्शिद सतगुरु मिलना चाहिए। अगर गुरु झूठा है तो उसके चेले किस तरह सच्चे हो सकते हैं। सच्चा मुर्शिद अल्लाह का नूर जिसके अंदर हो, उसकी जाके तुम सेवा करो, ताबेदारी करो। तो फरमाया जिसका गुर तो आंधला, चेला उसका पोप, वो आदमी ऐसा है कि ते आप मतीला, अपने आप में मस्त है, स्वार्थ वृत्ति में, खुद के अंदर अभिमान में बैठा हुआ है, और मन के अंदर भी हट है, जिद है कि मुए न पावे मोक्ष। वो मर जाएगा तो उसको मोक्ष मिलने वाला नहीं।
کیونکہ مرشد سچا نہیں ہے۔ ستگور کہہ رے جھوٹا مرنا تو سب جگا مرے અને સાચાનો મારે કોઈ આહુર ગિનાને છે મારે તિસે બોહાણ મરણ હોય રે ભાઈ جھوٹا مرنا سب جگ مرے، یعنی انسان کو موت تو آئے ہی گی۔ پھر کہتے ہیں یہ موت سچی موت نہیں، سچی موت تو یہ ہے کہ مرشد کی تابع داری کر کے مرو۔ جھوٹا مرنا سب جگ مرے، سچ نہ مرے کوئی، گر گنانے جے مرے اس سے بہر نہ مرنا ہوئے۔ جو گرو کے گنان کے اوپر زندگی گزار کے مر جائے وہ سچا مرنا ہے۔ قرآن شریف کی آیت ہے، اللہ فرماتا ہے موتو قبل ان تموتو، تم لوگ مر جاؤ اس کے پہلے کہ تمہاری موت آوے۔ امام سلطان شاہ فرمایا بیت الخیال کے اندر تم اس طرح سے بیٹھو کہ جیسے انسان مر جاتا ہے۔ یہاں مرنے سے مطلب کیا ہے؟ یہاں مرنے سے مطلب یہ ہے کہ ہمارے وچار، ہماری ہستی دنیا سے الگ ہو جائے۔ ہم جب عبادت میں بیٹھے ہمیں دنیا کی کوئی چیز یاد نہ آئے، جیسے کہ ایک آدمی گزر گیا ہے، نہ وہ بینک میں جاتا ہے، نہ وہ کھانا ڈھونڈنے جاتا ہے، نہ اس کو کوئی چنتا ہے، نہ کوئی نیازی، مردہ ہے، مردہ پڑ گیا۔ اس طرح سے عبادت کے اندر ہم کو مر جانا چاہیے۔ یہاں مرنے سے مراد یہ ہے کہ دنیا سے ڈیٹیچمنٹ ہو جائے، تمام دنیاوی خیال، وچار، اچھائیں سب کچھ ٹوٹ جائیں، صرف ایک ہی چیز خدا تعالیٰ کے اس شبد کے اندر ہمارا جیو اٹک جائے۔ اس طرح زندگی گزرنے پر جب ہم کو خدا کی طرف سے موت کا پیغام آئے گا اور وہ مومن ایسا جیون گزارنے کے بعد جب ہی مرے گا تو مرشد کہتے ہیں وہ سچا مرنا ہے، کیونکہ وہ گرو مرشد کے فرمان کے اوپر زندگی گزار کے مر گیا۔ پھر اس کو دوسری موت نہیں۔ دوسری موت سے مطلب ہم تو اس بات کو مانتے ہیں کہ کبھی زندگی کے اندر ہم فیل ہو جائیں گے تو ہمیں واپس ریپیٹ کرنا پڑے گا، تو واپس مرنا پڑے گا۔ کئی لوگ دنیا کے اندر روز مرتے ہیں، روز جیتے ہیں، انسان کو دکھ مار ڈالتا ہے۔ بعض ایسے غم ہوتے ہیں کہ انسان کی زندگی مشکل ہو جاتی ہے، وہ مرنا چاہتا ہے لیکن موت نہیں آتی، وہ بھی مرنا ہے، مگر وہ مرنا ایک قسم کی سزا ہے، پنشمنٹ ہے اس کے گناہوں کی وجہ سے۔ جو آدمی عبادت کرتا ہے، مولا کے فرمان پہ زندگی گزارتا ہے، دنیا سے اس کا من ہٹ گیا ہے، جیسے کہ امام فرمان فرماتے ہیں کہ تم دنیا میں اس طرح رہو کہ جیسے مرغابی دنیا میں پانی میں رہتی ہے۔ مرغابی سمندر کا جانور ہے، سفید رنگ کا ہوتا ہے اور مرغی کی سائز کا ہوتا ہے، چھوٹی مرغی ہو گئی اتنا ہوتا ہے، کبوتر سے بڑا ہے۔ انگلش میں اس کو گل کہتے ہیں، سی گل، سمندر کی گل، وہ سمندر میں رہتی ہے لیکن اس کے پانکھ گیلے نہیں ہوتے، پانی میں ڈبکی بھی لگاوے تو ابھی پانکھ بھینے نہیں ہوتے، پانی ٹکتا ہی نہیں۔ مولا فرماتے ہیں کہ مرغابی کی طرح میرا مومن دنیا میں رہتا ہے کہ پانی اس کو اثر نہیں کرتا، مطلب کہ مومن کے دل کے اوپر دنیا کی کوئی چیز اثر نہیں کرتی۔ دکھ آیا ہے تو وہ دکھی نہیں ہوتا، بہت پیسہ مل گیا تو مغرور نہیں ہوتا، اس کی وکھان کرو گے تو وہ پھلاتا نہیں، وہ کہتا جو کچھ ہے میرے مولا کا ہے، اور گالی نکالو گے تو بھی غصہ نہیں کرتا، یہ سمجھ کے کہ تم تو بختے ہو۔ اس کو دنیا کا اثر ہوتا ہی نہیں، تو یہ ایک قسم کا مرنا ہے، دنیا سے ڈیٹیچمنٹ ہو جاوے۔ تو مرشد کا کہنا یہ ہے کہ سچا مرنا مرو، اور وہ یہ ہے کہ گرو کے فرمان پہ زندگی گزارو۔ 3 پارٹ باقی ہے، 20 میں 17 پارٹ ہو گئے، ابھی 18واں پارٹ ہے۔
सतगुरु कह रे संसार सागर महाजल है, अनसिर पर भर्या छे भार, जो सत की नाव माहे बेसिए, तो सतगुरु उतारे पार रे भाई, सतगुरु उतारे पार। 18वां पाठ है। सतगुरु कह रहे संसार सागर महाजल है, અને સિર ઉપર ભર્યા છે ભાર, जो सत की नाव माए बेसी है तो सतगुरु उतारे पार। ये दुनिया है एक बड़े ऊंधे समुंदर की तरह है, और तुम्हारे सर के ऊपर दुनिया का भार है, बीवी बच्चे माल दौलत प्रॉपर्टी, और फिर बड़ी चीज ये कि इन चीजों के अंदर हम ओतप्रोत हो चुके हैं, गुनाह भी किया है, इबादत की ही नहीं, तो सिर के ऊपर गुनाहों का वजन बहुत बढ़ गया है, तो कैसे पार कर सकेंगे इस तरह। फिर भी मुर्शिद कामिल जो है तो बड़ा रहीम है, दुनिया का गुनाह करके भी, वजनदार होके भी, जो कभी मुर्शिद की शरण में आ जाएं और गुनाहों से तौबा करके सुधर जाएं, तो वो फिर उठा के हमें अपने साथ ले जाता है। फिर फरमाते हैं जो सत्य की नाव में बैठी हैं, जो सचमुच तुम दुनिया की ये मोहब्बत वगैरह से अपने मन का त्याग करके मजहब के अंदर आ जाओ, मौला की जो बोट है उसके अंदर बैठ जाओ, तो सतगुरु तुमको पार उतारेगा, तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, तुमको हल्का कर देगा, तुमको उठा लेगा, तुम्हारी मुसीबतें दूर कर देगा, तुम्हें बख्शिशें देगा। और सत्य की नाव जो है हजरत इमाम की ताबेदारी और उसकी शरण में पड़ने का नाम है। सतगुरु कहे नाव कीजे अली के नाम की, अनिति माही साचा भरिए भार, पवन जो चाले प्रेम का, तो सतगुरु उतारे पार रे भाई, सतगुरु उतारे पार। हज़रत रसूल करीम की एक हदीस से फरमाते हैं कि अहले बैत जो है उनकी मिसाल एक बोट की तरह है, जो अहले बैत की बोट में आ जाएंगे वो पार उतर जाएंगे। इसको सफीनतुन नूह के साथ कहा है कि मेरी अहले बैत ऐसे हैं कि जैसे नूह नबी का जहाज था। तो यहाँ पे सदर फरमाया है नाव कीजिए हर के नाम की, अने माहे साचा भरिए भार, पवन जो चाले प्रेम का, तो सतगुरु उतारे पार। कि तुम मौला के नाम की जो बोट है उसके अंदर आ बैठो, उसका आसरा लो और उसके अंदर सच्चा भार भरो, पत्थर नहीं, लोहा नहीं, कचरा नहीं, जो तुम्हें जरूरत की चीजें हैं, कपड़ा लता है, खाना पीना है, मुसाफरी के लिए जो जरूरत की चीजें हैं वो सच्चा भार है। लेकिन आदमी को ऐसा मिसाल दे दूं कि भाई लंदन जाना है एक अठवाडिये के लिए, या अभी हम कनाडा जाते हैं रहने के लिए, तो बैठना है इसके अंदर, एरोप्लेन के अंदर 20-25 किलो मिलते हैं, उसके अंदर कपड़े लते दरदागीने लिए, लेकिन आप घर का फर्नीचर साथ ले जाओ तो ये तो खोटा वजन है। फिर का कहना यह है कि गुनाह न करो, नेकी करो। नेकी जो है वो सच्चा भार है, नेकी करो, इबादत करो, दान पुण्य करो, अच्छे पाक विचार रखो, सच्चा भार ये है। और इसके बाद जब ये प्रेम का पवन लगेगा, जूने जमानों के अंदर इंजन नहीं थे,
स्टीमर जो थे वो स्टीम शिप्स नहीं थे, तेल की भी उस वक्त शोध मशीनरी के वास्ते नहीं हुई थी। तो उस वक्त जो बोट बनाते थे उसके वो बाजबान होते थे। जब भी पवन लगती थी तो पवन के जोर से हो जाती थी बोट। तो इसमें फिर कहते हैं सच्चा भार भरो, मौला के नाम की बोट के अंदर बैठो। जब तुम्हारे दिल के अंदर प्रेम पैदा होगा तो फिर तुमको सतगुरु पार उतारेगा। प्रेम की पवन लगनी चाहिए। 16 और 20वां पाठ अभी है। सतगुरु कहे रे भूलिया कर्म मा जीव तू ना भूलिए, अने सतगुरा भी क्षमा जान, ए जीवा पिंड को जे धाणी, छेड़नी पाई क्या थोड़ा सा फर्क है इस पाठ में। सतगुरु कह रहे भूला ब्राह्मण जीव तू न भूलिए, અને સતગુર બીજો માં જાણ, એ जीव पिंड को जे धनी जेने निपाई चारे खान। मतलब ये है कि तुम दुनिया के मुल्ला मौलवियों पंडितों साधुओं के पीछे मत लगो, ये तो भूले हुए हैं। ब्राह्मण भूला है, जीव तू न भूलिए, तू होशियार रहना, इनके पीछे मत लगना। सच्चा मुर्शद दूसरा कोई नहीं, एक ही है दुनिया के अंदर, उसके बगैर दूसरा नहीं है कोई, उसको ढूंढो। और वो ऐसा है कि जो जीव पिंड का मालिक है, उसने जमीन आसमान को पैदा किया है, वो तुम्हारा सच्चा धनी है। उसने चारे खान पैदा की। ये चार खान ये है कि इंसान, जानवर, पशु पंछी और जो कीड़े मकोड़े हैं, इनकी 4 कैटेगरी हैं। 4 तरीके से दुनिया के अंदर जीव 4 तरीके से पैदा होते हैं। गुरुदेव ने हमको वो 4 तरीके बताए। एक तो वो तरीका है कि जैसे छोटे छोटे जीव जंतु हैं, जर्म्स हैं, बैक्टीरिया हैं, इंसेक्ट्स हैं, ये एक दूसरे से छूटे होते हैं तो डबल हो जाते हैं, टूटते जाते हैं। जैसा कि गार्डन के अंदर आजकल बरसात की सीजन है, अगर आपके घर के आजू बाजू में कोई गार्डन है, आप देखो तो उस गार्डन के अंदर अर्थवर्म होते हैं। 4, 5, 6 इंच लंबा होता है, कभी कभी 10, 12 इंच तक का भी लंबा होता है। अर्थवर्म सांप की तरह चलता है, लेकिन बहुत पतला होता है, जहरीला नहीं है। इस अर्थवर्म को जमीन के अंदर से थोड़ी जमीन खोदोगे तो अंदर निकलेंगे। तो आप जब वो आप जमीन खोदोगे तो वो तड़पते हैं, उसके 2 टुकड़े कर दो। जब 2 टुकड़े कर दोगे तो वो दोनों टुकड़े, एक इधर चले जाएगा, एक इधर चले जाएगा, मरेगा नहीं। और कुछ थोड़े कलाक के बाद जो भाग कट गया उधर फिर से एक नवा मुंह निकल आएगा। अभी 1 से 2 बन गए, उसको फिर 4 बना डालो। थोड़े घंटों के बाद फिर उसके मुंह निकल आएंगे। तो वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं। जितने भी सेल्स और बैक्टीरिया हैं, ऐसा मल्टीप्लाई होते रहते हैं। इसको कहते हैं सीटेज। ये सीटेज खान है। दूसरी खान है जरेज खान। जरेज खान के अंदर झाड़ वगैरह आते हैं कि जो बीज से या काउंटर प्लांटेशन करते हैं, पीक वगैरह काट के, काकड़ी काट के उसको बनाते हैं। तो ये जरेज खान है, जो एक ही जगह बैठे हुए हैं और हिलते जुलते नहीं, लेकिन उनके अंदर जीव है। तीसरी है इंडेज खान। वो जानवर के जो अंडे में से पैदा होते हैं, जैसे मुर्गी है, पंछी है, रेप्टाइल्स है। रेप्टाइल में सांप और ये जेड गरोड़ी, ये सब रेप्टाइल्स की फैमिली है। इनके अंडे होते हैं। मच्छी के भी अंडे हैं।
تو یہ اندیج خان ہے، اور چوتھی خان ہے ادربج خان، کہ جو ماں کے ادر میں سے پیدا ہوتے ہیں، جیسے کہ انسان ہے، گائے بکری بھینس جانور ہیں 4 پگ والے، تو یہ اس میں سے پیدا ہوتے ہیں، ان کو 4 خان کہتے ہیں، تیج، جریج، اندیج، ادربج۔ 600 برس پہلے ہمارے پیروں نے ہم کو کیسی اچھی سائنس سکھائی ہوئی ہے کہ کس طریقے سے 4 پرکار سے چیز دنیا کے اندر پیدا ہوتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں پیر صدر دین کہ وہ سچا مرشد ڈھونڈو کہ جس نے یہ ساری سرشتی کی رچنا رچی، یہ تم برہمنوں پنڈتوں ملا مولویوں کے پیچھے کیوں بھاگتے ہو؟ وہ تو بھولے ہیں، تم مت بھولنا۔ زنداروں 20 پاٹھ آج پورے ہوئے، انشاءاللہ اگلے سوموار کو ہم پھر ملیں گے اور آگے چلیں گے۔ ابھی میں آتے سوموار کو ترجمہ ایکسپلینیشن شروع کرنے سے پہلے 5 منٹ دوں گا۔ آج کے اس ایکسپلینیشن میں سے یہ جو 20 پاٹھ پڑھے گئے، آپ میں سے کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہوئے تو لکھ کے لے آنا اور مجھ کو دینا، میں اس کا خلاصہ دوں گا۔ کبھی کوئی بھی سوال نہیں آئے گا تو پھر ہم چالو کریں گے۔ مولا آپ کو سکھی آباد کرے۔ جولائی 1982 بائی پیر صدر دین سیکنڈ بیٹر۔ ستگور پیر صدر دین کا سلوکہ اپنے شروع کریں۔ آج ہماری دوسری بیٹھک ہے۔ گئے 22 میں 15واں جو پاٹھ ہے اس کے اندر یہاں چوپڑی میں لوہا لکھا ہے۔ لوح کا مطلب سختی بھی ہوتی ہے اور لوح کاغذ کو بھی کہتے ہیں، جو کہ عربی زبان کے اندر لوح کرتاس کو کہتے ہیں، لیکن یہاں یہ خلاصہ بھی ہو سکتا ہے کہ کاغذ کی ناؤ میں بیٹھو گے تو تم کس طرح پار اتر سکو گے، کاغذ یعنی دنیا۔ آج کتنا پاٹھ شروع کرتے ہیں ہم لوگ؟ ستگور کہہ رہے چار کھانا مانگی وتوں آویوں انے بولیوں بہت اپار اے پورب پنہ ہوتا تنو تو پانیوں من کھایا وتار رے بھائی، پانیوں من کھا اوتار۔ گئی دفعہ 20ویں پاٹھ کے اندر 4 خان کا ذکر آیا۔ مرشد فرماتے ہیں کہ تو 4 خان میں سے اثر ہوا اور تو نے بہت بھولیں کی، بہت مسٹیکس کی، گناہ کیے، پر جو پورب کا پن ہوئے، یعنی پہلے انسان عبادت کرے، نیکی کرے، اعمال اچھے کرے تو خدا تعالیٰ اس کو انسان کے اوتار میں جنم دے رہے۔ مطلب یہ ہے کہ مذہب کی کوئی بھی چیز اس کے اندر پورو کا پن ہونا چاہیے۔ یہاں پورو کا مطلب یہ ہے پہلے پن کرو پھر اس کا ثواب اور بدلہ ملے۔ جب تک ہم کوئی نیکی نہیں کرتے تب تک ہم کو اس کا بدلہ اور ثواب نہیں مل سکتا۔ تو آج ہم یہاں کریں گے تو کل ہم کو وہ چیز یہاں بھی ملے گی، آخرت میں بھی ملے گی۔ ہر ایک پاٹھ پڑھ
सतगुर कह रे मान खा अवतार तू पामियो पर कोई न जाने मूगा तीनों भेद ए माणिक मोचो शू थायो जो अंतर न परियो छेद रे भाई अंतर न परियो छेद। 22वें पाठ में ये फरमाते हैं कि मान का अवतार तेरे को मिला, लेकिन इस इंसानी अवतार की कदर किसी को है नहीं। बहुत थोड़े लोग हैं कि जो अपनी इंसानी अवतार की कदर करते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया है कि तुम इस दुनिया के अंदर भेजे गए हो, खुदा ने तुम्हें क्या क्या नियामतें बख्शी हैं, उसका तुम ख्याल करके अल्लाह का एहसान मानो। ये फरमाया कोई आदमी ऐसे हैं कि जो मनुष्य अवतार की कदर करे और खुदा की इबादत करके ऊपर चढ़े। कभी एक बहुत बड़ा मोती हो गए लेकिन उसमें सुराख नहीं, छेद नहीं, तो उस मोती की कीमत नहीं, क्योंकि जब तक मोती में छेद नहीं तो उसको पुरो के पहन नहीं सकते। हीरे की तरह मोती को जड़ाया नहीं जा सकता, उसके अंदर छेद होना चाहिए। यहाँ छेद का मतलब इंसान की इबादत है। एक आदमी बहुत अच्छा है लेकिन इबादत नहीं करता तो वो कोई काम का नहीं। बड़ा कीमती मोती हो गए, उसमें सुराख नहीं तो उसकी कीमत नहीं होती। जब जहाँ जहाँ ये मोती निकलते हैं, जैसे मस्कट के पास या होनोलुलु के अंदर हवाई आइलैंड्स के आजू बाजू में मोती बहुत हैं, $4 लेते हैं। कोई जो विजिटर्स उधर जाते हैं तो वो $4 मांगता है, वो $4 लेके नीचे जमीन में अंदर जाता है, पानी के अंदर डुबकी लगाता है। जब वो डाइव करता है तो फिर नीचे जो कुछ उसको मिले तो वो छल्ली भर के ले आता है, उसमें सीप होते हैं। तो जैसी आपकी किस्मत, कभी ऐसा होता है कि सब सीप खाली होते हैं, कभी लकी आदमी होते हैं तो 2-4 मोती मिल जाते हैं, मगर जैसे ही वो सीप तोड़ के अंदर से मोती निकालते हैं तो वो एक सलाई लोखंड की या तांबे की अपने पास रखते हैं, फौरन उसको छेद कर देते हैं। कभी उस वक्त छेद नहीं करे तो विदिन सेकंड है वो हार्ड हो जाता है। ये फरमाते हैं कि कितना भी बड़ा कीमती मोती हो गए लेकिन उसमें छेद नहीं तो माला बनाने के काम नहीं आएगा। यहाँ छेद से मुराद इंसान की इबादत है, और इबादत करना दुख की चीज है, यानी मुश्किल है, तकलीफ होती है। मौलाना हाजिर इमाम फरमाते हैं बैतुल ख्याल के अंदर कि बैतुल ख्याल की इबादत सुबह 4 बजे हर रोज उठ के तुम इबादत करो। सब फरमाया ये सख्त डिसिप्लिन है और ये डिसिप्लिन थका देवे ऐसा डिसिप्लिन है, लेकिन इसके बगैर कीमत भी नहीं होती। सतगुर कह रे मान खातरी की देही ते धरी ते नाही आवे रोई वार पात्र पीछाणी सतगुर ने पूछिए तो सतगुरु फरमाते हैं कि मन का अवतार जो तुमको मिला है ये तुमको घड़ी घड़ी वारंवार नहीं मिलेगा। इसके लिए तुम अभी से होशियारी करो। गुरु रसूल कबीर जी ने एक इनाम में फरमाया है कि कलयुग के अंदर आदमी को 8 दफा इंसानी अवतार का चांस मिलता है। 8 दफा।
وہ گنان یاد کرو. ہے جی پانتریس نے 25 16 نے 8 وار 84 پریو تُنے شان آگی رے. 35 25 16 8. پہلے ستیگ میں 35 دفعہ, تیجے تریتا یگ میں 25 دفعہ, تیجے دوپر یگ میں 16 دفعہ, کل یگ میں 8 دفعہ. ہر ایک لاکھ مدھم اوتار کے بعد ہندوستانی اوتار ایک دیتا ہے. تو اس طرح 84 اوتار ہم کو ملے. 35 اور 25 60 ہوتے ہیں, 16 اور 60 64 اور 8 84. ابھی اس کل یگ میں ہمیں 8 اوتار ملیں گے یا ملنے والے ہیں. ہم کو پتا ہے کہ یہ پہلا ہے, 5واں ہے, 6واں ہے, 7واں ہے, 8واں ہے. کیا پتا, ہو سکتا ہے کہ یہ 8واں ہوئے تو جو کبھی 8ویں اوتار میں بھی ہم نے بندگی کی عبادت نہیں کی تو کچھی میں بولتے ہیں نا, منہ آپ آئے, پھر کوئی رستہ نہیں. کبھی 5واں 6واں اوتار ہوگا تو شاید ایک جگہ اور مل جائے. تو پھر فرماتے ہیں یہ منکھا اوتار تم کو گھڑی گھڑی نہیں آئے گا. پاتر کو پہچان کے, پاتر یعنی حاضری, پاتر کا مطلب حاضری, اس کو پہچان کے گرو کے فرمان کے اوپر عمل کرو. اور جس طرح سے مرشد یعنی گرو, گرو کا مطلب پیر, پاتر امام اور سدگرو یا مرشد یا گرو پیر کو کہتے ہیں. تو کڑ ہوئے نستار, تو تمہاری جو آل اولاد ہے نا اس کو بھی مولا ایمان بخشے گا اور وہ بھی پار اترے گی. پاتر کا میں آپ کو ایک اور خلاصہ کروں. مولانا حاضر امام ہمارے آج 49 میں امام ہیں. ہمارے اول امام مولا مرتضیٰ مشکل کشا اللہ علیہ ہیں. ایسا نہیں سمجھنا کہ مولا علی سے پہلے امامت نہیں تھی. امامت کا نور الہی نور ہے, اللہ کا نور ہے, وہ ہر زمانے میں تھا. ایک آنکھ کی پلک کتنا بھی زمانہ مولا کے نور کے اور اس کے پگلے کے بغیر خالی نہیں ہوا, کبھی نہیں. اسی طرح سے قیامت تک یہ پاتر ہمیشہ رہیں گے. لیکن ہم کو ہسٹری کی ایک حد, ایک فرنٹیئر کے اوپر, اس کے پہلے اور اس کے بعد ایک پیریڈ کو نقی کرنے کے لیے ہمارے پیر صدر الدین نے ونشاولی جو بنائی تو اس کے اندر مولا علی پہلے امام, لیکن مولا علی سے پہلے جتنے امام ہوئے ان کو ہم پاتر کہتے ہیں. ستوتر پاتر, حضرت آدم سے لے کے